अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। बर्तनों से भरा पड़ा है किचन। जितने हम जहेज में बर्तन लेके आती है ना, वो हमें उतने ही धोने भी पड़ते हैं। मेरे ख्याल में कोई 10 साल भी बर्तन धो धो के ना, बर्तनों की वो जो वैल्यू है वो कम नहीं होती, वो जमा होते ही रहते हैं। तो बस फिर नाश्ते के बाद नाश्ते वाले भी बर्तन, दोपहर का खाना बना रही हूँ उसके भी बर्तन, सुबह भी बर्तन, शाम भी बर्तन, रात भी बर्तन, सोने से पहले भी बर्तन, सुबह उठ के देखो फिर बर्तन, बर्तन ही बर्तन। क्योंकि किचन में काम ही बर्तनों का है। हमारा तो बस काम है धोना और बर्तन मांजना। तो वो नहीं आवाज़ देते तो भांडे कली करा लो, तो हम कहते हैं अपने भांडे धोआ लो। तो ये चले, अच्छा ये भी शुक्र अल्लाह पाक का। बस क्या करें, बर्तनों से ज़िंदगी स्टार्ट होती है, बर्तनों पे आके रात को स्टॉप हो जाता है हम हाउस वाइफ औरतों की। तो बस नाश्ते के भी बर्तन थे, साथ मैंने दोपहर के खाने की तैयारी भी कर रही थी। और आपको पता है, मुझे ना शुरू से ही आदत है, मैं साथ साथ ना कोशिश करती हूँ कि बर्तन कवर हो जाएं। जितने जमा हो जाएंगे फिर आपको आपको ही धोने पड़ेंगे, किसी ने बाहर से आके तो धोने नहीं है। अगर बाहर से किसी को बुलाएंगे तो पैसे देने पड़ेंगे। तो बेहतर ये है कि साथ साथ ना आप अपना कोटा काम का पूरा करती रहा करें। बर्तन एक ऐसी चीज़ है, देखें किचन जितने मर्ज़ी बड़े हों, और शायद मेरी सारी बहनें इस बात से एग्री भी करें कि जितना मर्ज़ी आप ना, आपका बड़ा किचन है ना, अगर आप साथ साथ चीज़ों को कवर नहीं कर रहे, बर्तनों को नहीं धो रहे, तो ये है ना खलारा और बढ़ता रहेगा। वो किचन छोटा पड़ जाएगा आपको खाना बनाने के लिए, या कोई भी आपने काम करना है उसके लिए ना आपको प्रॉब्लम ही रहेगी। तो बस मेरी तो वैसे भी शुरू से आदत है, मैं ना अगर कोई काम कर रही हूँ, कुछ 4 बर्तन जब मैं वो साथ धो लिए, क्योंकि बर्तन धोने के बगैर है ना गुजारा नहीं है। बार बार नए बर्तन निकाल के यूज़ करना भी कोई अच्छी बात नहीं है, क्योंकि बाद में वो भी हमें धोने पड़ेंगे। ये बात ये है कि धोने ना पड़े फिर है। सऊदीया में रह के आई थी, वैसे शुक्र अल्लाह का, वहाँ ना बर्तनों के रोले घट थे। वहाँ सुफरा बिछाया, डिस्पोजेबल में खाया, और चलो जी लपेट के डस्टबिन में। तो अब यहाँ हम पाकिस्तानी हैं, हमें मतलब ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती। कोई पिकनिक वगैरह या कोई आउटिंग या इस तरह पे कहीं आए जाए तो चलो मान लिया। यहाँ के तो हमारे रिवाज है, मेहमान आए तो अच्छे से अच्छे बर्तनों में खाना खिलाना हम अपनी इज्जत समझते हैं, और डिस्पोजेबल में खाना खिलाना मेहमान अपनी तौहीन समझते हैं। तो वैसे ये बस हर कंट्री का अपना अपना ट्रेंड है। यहाँ हमारे यहाँ ट्रेंडिंग नहीं है ये चीज़ें। अगर आप बाहर कहीं गए हैं, पिकनिक पे गए हैं या कहीं घूमने फिरने के लिए, वहाँ तो चलो डिस्पोजेबल काम है। लेकिन ये है कि जो हमारी अलमारियाँ भरी हुई हैं बर्तनों से, जो हमें जहेज़ में इतने इतने बर्तन एक्सपेंसिव हम शौक से लेते हैं, तो आखिर वो भी तो यार यूज़ होने हैं कि नहीं होने। मैं तो कोशिश करती होती हूँ कि ना मेहमान आए बदल बदल के बर्तनों में मैं खाना देती हूँ। ये नहीं अभी एक ही डिनर सेट लगाया है तो उसी में खाना देना है। मैंने तो अपने ना कोशिश करती हूँ कि अच्छे से अच्छे बर्तनों में खाना खिले, अगले बंदे पे इंप्रेशन पड़ना चाहिए। धोने वाली भवां जान निकले, लेकिन यह है कि खाना आपको ना अच्छे बर्तनों में ही देना चाहिए। मैंने तो ना कोशिश करती हूँ कि किचन में भी ना जो ज़्यादा बर्तन रफ़ हो गए वो मैं निकाल देती हूँ। देखें, ज़िंदगी का पता कोई नहीं है। हम लोग अच्छे कपड़े, अच्छे बर्तन संभाल संभाल के रखते हैं दूसरों के लिए, लेकिन हम अपने लिए नहीं इस्तेमाल करते। फिर क्या है, हमें इस्तेमाल करना नसीब ही नहीं होता। और ये पोस्ट भी मैंने कहीं पढ़ी थी कि ना हमें अपने लिए अच्छे बर्तनों में खाना चाहिए, अच्छे कपड़े पहनने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। मैंने पहले ये मेरे मेहमानों के लिए थे, वाइट प्लेट्स थी, स्पेशली मैंने लाहौर से मंगवाई थी। फिर मैंने पहले शीशे की लगी हुई थी, मैं उन बर्तनों से बोर हो गई, फिर मैंने वाइट प्लेट्स निकाल ली। उनमें सर्विंग खाना अच्छा लगता है अगर आप किसी को भी सर्व करो खुद घर में खाने के लिए। फिर आया गया तो आपको पता है फिर बर्तन और बंदा अच्छे इस्तेमाल करता ही है। तो बाज़ार जाऊँ, कोई ना कोई चीज़ पसंद आती है तो मैं ले लेती हूँ, क्योंकि अगर आपको शौक़ है, किचन में काम करते हैं, तो आप बाज़ार जाएंगे तो कोई ना कोई किचन की चीज़ पसंद आएगी तो आपने लेनी ही लेनी है। तो बस ऐसे रूटीन चलती रहती है। बस ये है, बाकी आपको ना तरीका सलीका होना चाहिए चीज़ संभालने का, उसको इस्तेमाल करने का, और सारी चीज़ें ऐसी होनी चाहिए। ये नहीं है यूज़ किया फेंक दिया, यूज़ किया फेंक। मैंने अक्सर घरों में देखा है, मेरी बहनें इस्तेमाल करती हैं, रखी जा रही हैं, नए निकाल रही हैं। तो ये सलीकामंदी नहीं होती। और ये नहीं है कि मेरे पास बर्तन नहीं है। मैंने अभी जितने के मेरे किचन में यूज़ होते हैं एट अ टाइम, मैंने कोई ना 15 से 16 प्लेटें रखी हुई हैं। फैमिली में बच्चे हैं, बच्चों वाले घर हैं, आपको 4 5 6 प्लेटों में गुजारा नहीं है।
پھر بار بار انہیں کو دھونا، تنگی بھی آپ کو ہی ہوتی ہے. اتنے ایک برتن کچن میں رکھنے چاہیے جو آپ نا ایٹ اے ٹائم یوز کر سکیں، آپ کو نئے برتن نکالنے کی ضرورت نہ آئے. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ فیملی کے ساتھ بیٹھ کے بھی کھا رہے ہیں، ضروری نہیں ہے مہمان ہی آئیں تو آپ کوئی اچھے برتن استعمال کریں گی، تو آپ خود سے بھی اچھا مطلب اچھے برتنوں میں کھا سکتے ہیں. تو کھانے کی بھی ویلیو بڑھ جاتی ہے اگر آپ کوئی اچھی سرونگ دے رہے ہیں اور فیملی والوں کو ہی. تو روٹین ایسی ہے کہ جتنی دفعہ آپ کچن میں جاؤ گے برتن دھو گے، جتنی دفعہ جاؤ گے برتن دھو گے. تو یہ وہ سیانے کہتے ہوتے بس دے کر آج پھر پانڈے تے ہوں ہی آ یہ واقعی صحیح سیانی بات ہے. تو یہ چیزیں ہی ہیں. ساتھ پھر میں نے جب بھی میں نے برتن واش کرنا ہے، میں نے اپنے سنک کو بہت اچھے سے دھونا ہے. میں اپنی اماں کے گھر گئی ہوئی تھی، تو جب میں واپس آئی سنک کو زنگ لگا ہوا تھا، کوئی کھاتا نہیں تھا کیونکہ گھر میں کوئی لیڈی بھی نہیں تھی. وہ چھوٹا میرا دیور تھوڑا بہت کر لیتا تھا، تو وہ تو بالکل ہی سنک کا حال و بحال مطلب ہوا پڑا تھا. لیکن مجھے تو عادت ہے جتنی مرضی مطلب میں فری نہیں ہوں، مطلب کام ہے مجھے اور کرنے ہیں، لیکن میں نے جو اپنے کچن کا کام ہے نا وہ میں نے کمپلیٹ کرنا ہی کرنا ہے. کیونکہ یہ چیز ایسی ہیں جو آپ کے انڈر ہیں، آپ ان کو سپرویژن کر رہے ہیں، تو آپ نے یہ چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے، باہر سے آ کے کسی نے نہیں دیکھنا. لاسٹ ٹائم میں نا ونٹر میں ہمارے ادھر لکڑی کا کام ہو رہا تھا ہمارے گھر میں. میں نے ایک ماہ کے لیے نا اپنی کام والی کو کہا ہے کہ بھی کچن آپ نے صاف کیا کرنا ہے، کیونکہ آدمی لوگ کام کر رہے تھے تو مناسب نہیں لگتا تھا. انہوں نے کچن کا بھی نیا نیا لکڑی کا کام ہوا تھا، انہوں نے میرا کچن کی تہس نہس کر دیا. آپ ایکسپیکٹ نہیں کریں گے اتنا میرا کچن انہوں نے خراب کر دیا. وہ تو سڈنلی جب میں نے دیکھا پلیٹوں پہ نشان، دیکھ تو میں ڈیلی رہی تھی لیکن ہے نا بس مجبوری تھی، بچی بھی چھوٹی تھی اور سردی بھی بہت زیادہ تھی، گھر میں کام چل رہا تھا، میری مجبوری تھی ان کو رکھنا. پلیٹوں میں نشان پڑ گئے میری وائٹ والی پلیٹوں میں. اور دیکھیں جو چیز آپ کی نا آپ کو اس کی ویلیو کا پتہ ہے کہ اس کی یہ ویلیو ہے. اور سیکنڈ یہ کہ کسی کو احساس نہیں ہے. کام والیاں کام کرنے ضرور آتی ہیں، وہ صرف آپ کی ٹمپریری ہیلپر ہوتی ہیں. اور جو آپ نے اپنے مطلب پیار سے، آپ کو پتہ ہے ہمارے میاں کے پیسے لگے ہیں، ہماری پاکٹ سے گئے ہیں، وہ جو احساس آپ کو ہے وہ کسی کو نہیں ہے، اور یہ بات ماننی پڑے گی. اور یقین کریں کچن کا کام کروا کے میں کسی سے بھی راضی نہیں ہوں. ہاں گیٹ ٹوگیدر ہو، زیادہ لوگ آئے ہوں، برتن وغیرہ زیادہ ہو جاتے ہیں، چلو مجبوری ہوتی ہے، بچے چھوٹے ہیں تو نہیں بتاؤ تب کام لے لیتے ہیں. لیکن ایز یوزول کچن کسی کے حوالے کرنا یہ چیز نہیں ہے. دیکھیں کچن ایک ایسا گھر کا حصہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالے، حرکت ڈالے، اور آپ جتنے شوق سے کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسی میں برکت دیتا ہے. اور برکت کیا ہوگی؟ اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ کرے گا. تو میری آپ لوگوں سے یہی ہے کہ آپ کچن کے کام خوش ہو کے کیا کریں. ٹھیک ہے رونا دھونا تو ہے پانڈوں کا، وہ تو میں ایک مذاق کر رہی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ. اکثر میری بہنوں کا اعتراض ہوتا ہے ایسی نہیں پانڈے تو نہیں یہ وہ. دیکھیں رزق ہوگا تو برتنوں میں کھائیں گے نا، جب رزق ہی نہیں ہوگا تو برتن کہاں سے خراب ہوں گے. تو یہ بڑی ڈیپلی ہے چیز، سمجھنی پڑے گی آپ کو. ساتھ ہی میں نے اپنے اب کچن صاف بھی کر لیا ہے. میرا دوپہر کا سالن بھی بن رہا ہے، ساتھ میں نے ملائی وغیرہ جمع ہو گئی تھی اس کو میں نے جاگ لگا کے رکھ دیا. صبح انشاءاللہ مکھن بنائیں گے. تو یہ دیکھیں جی الحمدللہ کچن صاف ہے تو ایسے ریلیکس بندہ فیل کرتا ہے. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں. مجھے اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ، نیکسٹ ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.